जंगल स्टोरी। राजकुमारी फजूल जिद मत करो। आसमान से भला कोई तारे कैसे तोड़ सकता है। मेरी शहजादी, मैंने तुम्हारे लिए कागज के तारे बनवाए हैं। जरा देखो तो कैसे हैं। लाओ मंत्री, दिखाओ शहजादी को। और धन्यवाद पिताजी, आप कितने अच्छे हैं, मेरा कितना ख्याल रखते हैं। महाराज, आपके हद से ज्यादा लाड प्यार ने इसे बिगाड़ दिया है। पता नहीं और कितना बिगड़ेगी बड़े होते ही। ऐसा नहीं है महारानी, जब ये बड़ी होगी तो खुद ही समझने लग जाएगी। और फिर राजकुमारी बड़ी होती गई और 16 बरस की हो गई, मगर उसकी आदतों में, उसके बर्ताव में कोई फर्क नहीं आया। राजकुमारी पहले ही की तरह महल की कनीजों के साथ बदतमीजी करती, उन्हें डांट डपट करती और उनके साथ बुरा सलूक करती। एक दिन एक कनीज खीर लेकर आई और राजकुमारी से बोली, राजकुमारी, ये महारानी ने भेजी है और उन्होंने कहा है इसे आप फौरन खा लें गरम गरम। इस पर राजकुमारी को गुस्सा आ गया और उसने वो खीर उठाकर उस कनीज के मुंह पर दे मारी। तुम कौन होती हो मुझे हुक्म देने वाली, निकल जाओ मेरे कमरे से। शोर सुनकर महाराजा और रानी भी कमरे में आ गए। क्या बदतमीजी है राजकुमारी, भला कोई अपनी कनीजों के साथ इतना बुरा सलूक करता है। ये मेरी नौकर है माँ, और इसे कोई हक हासिल नहीं है कि मुझसे ऊंची आवाज में बात करे। चलो राजकुमारी, अब गुस्सा थूक दो। मैं इस कनीज को महल से बाहर निकाल देता हूँ। वाह महाराज, क्या तरबियत दे रहे हैं आप राजकुमारी को। अगर ऐसा ही चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब ये अगले घर जाकर भी यही करेगी। माँ, अब ये बातें खत्म करें, उस कनीज को मेरी आंखों के सामने से दूर करें। और फिर राजकुमारी गुस्से से ये कहती हुई अपने महल से बाहर निकल जाती है। मगर उसी वक्त जोरों की गड़गड़ाहट और आंधी और शदीद तूफान के साथ जोरदार बारिश शुरू हो जाती है। पूरी रियासत में तूफान आ जाता है, दरिया और नदियां चढ़ जाती हैं। राजमहल का भी बुरा हाल होता है। राजमहल के बाहर बारिश और तूफान की वजह से बहुत बुरे हालात हैं। पता नहीं मेरी बेटी कहाँ होगी। हाँ, मुझे भी उसकी बहुत फिक्र हो रही है। पता नहीं बेचारी कहाँ फंसी होगी। मंत्रियों, जाओ मेरी राजकुमारी को ढूंढ कर लाओ। रुकते ही तमाम मंत्री अपने सिपाहियों के साथ राजकुमारी को ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। 2 दिन गुजर जाते हैं मगर राजकुमारी का कुछ पता नहीं चलता और सिपाही वापिस नाउम्मीदी से महल लौट आते हैं। मंत्री जी, कहाँ है मेरी राजकुमारी, क्या आप उसे साथ लाएं, क्या अब भी वो हमसे नाराज है। हम राजकुमारी को ढूंढने में नाकाम रहे हैं। क्या बोल रहे हैं मंत्री जी? तुम लोग मेरी राजकुमारी को नहीं ढूंढ सके? तुम लोग सब निकम्मे हो। को जो सजा देनी है दे दे महाराज, मगर ये भी हकीकत है कि राजकुमारी को कोई पता नहीं है कि वो कहाँ पर है। वो जिंदा भी है या नहीं है। बहुत सारे लोग डूब के मर चुके हैं महाराज, मैं शर्मिंदा हूँ बहुत। ये सुनते ही महारानी चीख मारकर नीचे गिर जाती है। महाराज भी जोर जोर से रोने लगते हैं और दूसरी जानिब राजकुमारी वो पानी में डूबते हुए उसी गांव पहुंच जाती है जो उसकी उसी कनीज का होता है जिसको उसने बेइज्जत करके महल से निकाला होता है। ये लोग यहाँ क्यों जमा हैं, मुझे जाके देखना चाहिए। राजकुमारी को देखते ही कनीज उसे पहचान जाती है। राजकुमारी, आंखें खोलिए, मैं आपकी कनीज हूँ। राजकुमारी, आंखें खोलिए, ये हमारे राजकुमारी हैं। लगता है सैलाबी पानी में बहती हुई यहाँ तक पहुँच गई हैं, मगर ये कुछ बोल क्यों नहीं रही हैं। ये अभी बेहोश है बेटी, चिंता मत करो, ये होश में आएंगी तो ठीक हो जाएंगी। आप सब मेरी मदद कीजिए राजकुमारी को मेरे घर तक ले जाने में। गांव वालों ने सबने उसकी मदद की और राजकुमारी को कनीज के घर पहुंचा दिया। कनीज हकीम के पास जाती है। हकीम जी, जल्दी से मेरे साथ चलिए और राजकुमारी को जल्दी से ठीक कर दीजिए। ठीक है, चलता हूँ, जरा सब्र तो करो। और हकीम जी कनीज के घर आते हैं और राजकुमारी का इलाज शुरू कर देते हैं। आप फिक्र न करें, थोड़ी देर बाद इन्हें होश आ जाएगा। अब मुझे एक प्याला चाय ही पिला दे, फिर मैंने वापस भी जाना है।
اچھا اچھا، میں ابھی چائے لے کر آتی ہوں۔ اور پھر کنیز لا کر حکیم جی کو چائے پلاتی ہے۔ حکیم جی چائے پینے کے بعد تمہارے پاس بہت بڑھیا موقع ہے، مہاراج اور مہارانی سے سونا چاندی اور ہیرے جواہرات جو مرضی مانگ لو، تم نے ان کی راجکماری کو بچایا ہے، ایسا موقع پھر کبھی نہیں ملے گا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں حکیم جی؟ میں جس تھالی میں کھاتی ہوں اسی میں چھید نہیں کرتی، اب آپ جا سکتے ہیں۔ ادھر راجکماری ان دونوں کی سب باتیں سن رہی تھی اور دل ہی دل میں شرمندہ ہو رہی تھی کہ میں نے کنیز کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا۔ کنیز جب پیچھے مڑتی ہے تو راجکماری کو کھڑا دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہے۔ راجکماری، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو اس طرح کھڑا دیکھ کر۔ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا تھا، مگر پھر بھی تم نے میری زندگی بچائی اور مجھے نئی زندگی دی۔ میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ ایسا مت کہیے راجکماری، میں نے ساری زندگی آپ کا نمک کھایا ہے، میں نے آپ پہ کوئی احسان نہیں کیا۔ آپ دوا کھا کر سو جائیں، آپ کو آرام کی سخت ضرورت ہے۔ کنیز راجکماری کے لیے طرح طرح کے مزیدار کھانے بناتی ہے۔ کتنے مزے کا کھانا ہے، بالکل ہمارے راج محل کی طرح، بہت مزہ آ گیا۔ اور راجکماری کھانا کھا کر دوا کھا کر سو جاتی ہے۔ راجکماری آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں۔ اگلے دن کنیز کی پڑوسن کنیز کے گھر آتی ہے۔ اے بہن، یہ وہی مغرور راجکماری ہے نا جسے تمہیں ذلیل کر کے محل سے نکالا تھا؟ تو پھر کیا ہو گیا، آپ ایسا تو نہ بولیں۔ اے بہن، میں تو تمہاری وجہ سے کہہ رہی ہوں کہ اس نے تمہارے ساتھ کتنا برا سلوک کیا تھا۔ میں نے مہاراج اور مہارانی کا ساری زندگی نمک کھایا ہے اور میں نمک حرامی نہیں کر سکتی۔ میں تو ایسے ہی کہہ رہی تھی۔ بہن، تمہیں ایسے بات نہیں کرنی چاہیے، یہ ہماری راجکماری ہے اور ان کی دیکھ بھال کرنا میرا فرض ہے۔ ہاں ہاں، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، تمہارا دل واقعی بہت بڑا ہے۔ اور پیچھے کھڑی راجکماری ان کی یہ سب باتیں سن رہی تھی۔ اور دوسری طرف مہاراج کو حکیم جی خبر دے دیتے ہیں کہ کنیز نے ان کی راجکماری کو اغوا کر کے رکھا ہوا ہے۔ مہاراج بڑے غصے میں کنیز کے گھر کے باہر آتے ہیں۔ راجکماری مہاراج کی آواز سنتے ہی بھاگی بھاگی باہر کی جانب آتی ہے۔ ارے میری راجکماری، تمہیں دیکھ کے مجھے کتنی خوشی ہو رہی ہے، شکر ہے کہ تم زندہ سلامت ہو۔ میں مہاراج غصے سے بولے، کنیز، تم نے جرت کیسے کی میری بیٹی کو اغوا کرنے کی؟ میں تمہیں اس کی سخت سے سخت سزا دوں گا، اگر حکیم جی نہ ہوتے تو مجھے کبھی یہ پتہ نہ چلتا۔ نہیں مہاراج، ایسا نہیں ہے، اس کنیز نے ہی تو میری زندگی بچائی ہے، اس نے میری خدمت کی ہے۔ اور یہ حکیم، یہ تو خود بہت لالچی ہے، بہت گھٹیا آدمی ہے یہ آپ سے جھوٹ بول رہا ہے، آپ کو دھوکہ دے رہا ہے۔ کنیز نے تو میری بہت خدمت کی، یہ خود بھوکی رہی ہے، مجھے کھلایا۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو بیٹی؟ ہاں ہاں ماں، میں سچ کہہ رہی ہوں آپ سے۔ سپاہیوں، گرفتار کر لو اس حکیم کو اور اسے زندان میں ڈال دو۔ اور سپاہی آ جاتے ہیں حکیم کو گرفتار کرنے کے لیے۔ اور حکیم جی منت سماجت کرتے ہیں کہ مہاراج مجھے چھوڑ دیں، مگر سپاہی اسے لے جاتے ہیں۔ راجکماری مہاراج سے کہہ کر کنیز کو اپنے ساتھ محل لے جاتی ہے تاکہ وہ بھی ان کے گھر کا حصہ بن کر ان کے ساتھ رہے، اور اس طرح سب ہنسی خوشی رہنے لگتے ہیں۔